नौजवान इरफान की मौत पुलिस हिरासत में हुई। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का एतराफ, कहा एसआईयू की हिरासत में इरफान की मौत की जुडिशल इंक्वायरी की हिदायत कर दी है। जो मुलव्विस है उसको सजा मिलनी चाहिए। देखना होगा नौजवान जिन मकामात की वीडियोस बना रहे थे वो हसास थे या नहीं। नौजवान की मौत की तहकीकात एफआईए को मुंतकिल करने का फैसला एसएसपी अमजद शेख कहते हैं मुकदमे का रिकॉर्ड कल एफआईए के हवाले किया जाएगा। पुलिस एहलकारों को बचाने की कोशिश का तासुर गलत है, इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएंगे। मुकदमे में नामजद 7 में से 2 एहलकार गिरफ्तार हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इरफान पर तशद्दुद की तस्दीक हुई थी। अफगान तालिबान की तरफ से दहशतगर्दों की सरपरस्ती नामंजूर। पाकिस्तान ने इस्तांबुल मुज़ाकरात में अफगान तालिबान को हतमी मौक़िफ़ पेश कर दिया। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है पाकिस्तानी वक्त ने वाज़ेह कर दिया दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ठोस और यकीनी इक़दाम करना पड़ेंगे। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया तालिबान के दलाइल गैर मंतकी और ज़मीनी हक़ाइक़ से हटकर हैं। नजर आ रहा है तालिबान किसी और एजेंडे पर चल रही हैं। ये एजेंडा अफगानिस्तान, पाकिस्तान और खित्ते के इस्तेहकाम के मुफाद में नहीं। मुज़ाकरात में मजीद पेशरफ्त अफगान तालिबान के मुस्बत रवैये पर मुनहसिर है। इस्तांबुल मुज़ाकरात दोहा डायलॉग का तसलसल है। कतर और तुर्किया मुज़ाकरात के सालिस हैं। पाकिस्तान तालिबान रजीम की फितना खवारिज को अफगानिस्तान में नई जगह मुंतकिल करने की पेशकश पहले ही मुस्तरद कर चुका। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जंग का मसला जल्द हल हो जाएगा। पाकिस्तान के वजीर आजम और फील्ड मार्शल अजीम शख्सियात हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फील्ड मार्शल और वजीर आजम की फिर तारीफ। कुआलालंपुर में थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान अमन मुआहदे की तकरीब से खिताब में कहा, दुनिया भर में अमन का ख्वाह हूं, अब तक 8 जंगें रुकवा चुका हूं, जंगें नहीं तिजारत चाहते हैं। कुआलालंपुर पहुंचने पर सदर ट्रंप का रेड कार्पेट इस्तकबाल हुआ। ट्रंप ने अपने मखसूस अंदाज में रक्स भी किया। पाक फौज के 5 जवान खाके वतन पर कुर्बान। दहशतगर्दों से बहादुरी के साथ लड़ते हुए 5 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर दरअंदाजी की कोशिशें नाकाम बना दी। फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में 4 खुदकुश बमबार समेत 25 खवारिज मारे गए। कुरम और शुमाली वजीरिस्तान में दरअंदाजी की कोशिशें नाकाम बनाई गई। शुमाली वजीरिस्तान स्पनवाम में फितना खवारिज के 4 खुदकुश बमबारों समेत 15 दहशतगर्द हलाक हुए। कुरम के इलाके घाकी में ऑपरेशन के दौरान 10 खवारिज को ठिकाने लगाया गया। हलाक खवारिज से बम, गोला बारूद और दीगर सामान बरामद। ISPR का कहना है क्लियरेंस ऑपरेशन में इलाके से बाकी खवारिज को खत्म किया जा रहा है। पाक अफगानिस्तान सरहदी दरअंदाजी ऐसे वक्त हुई जब इस्तांबुल मुज़ाकरात जारी हैं। आर्जी अफगान हुकूमत मुअस्सर सरहदी कंट्रोल को यकीनी बनाए। सदर जरदारी, वजीर आजम, वफाकी वजीर दाखिला का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। शहबाज शरीफ का जामे शहादत नोश करने वाले सिक्योरिटी फोर्सेस के 5 जवानों को खराज अकीदत। शहदा के बुलंद दरजात के लिए दुआ, अहले खाना से ताज़ियत। पीपल्स पार्टी ने आजाद कश्मीर में हुकूमत साजी के लिए नंबर्स पूरे कर लिए। पीपी ने आजाद कश्मीर में नून लीग के बगैर हुकूमत साजी के लिए नंबर्स पूरे किए हैं। पीपी जराए का दावा, फरियाल तालपुर से आजाद कश्मीर के वज़रा के वफूद की अलग अलग मुलाकातें। फहीम अख्तर रबानी, मोहम्मद आसिम शरीफ, चौधरी मोहम्मद अकबर और अब्दुल मजीद खान, चौधरी यासिर सुल्तान समेत कई वज़रा पीपी में शामिल। हुकूमत का मुल्क भर में घरेलू सार्फिन के लिए RLNG गैस कनेक्शन खोलने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ का RLNG गैस कनेक्शन के इजरा की तकरीब से खिताब। कहा, आज से आवाम के लिए मयारी ईंधन RLNG के कनेक्शन का इजरा किया जा रहा है। PDM हुकूमत के दौरान गैस की फराहमी अहम चैलेंज था। PDM हुकूमत के दौर में गैस इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के इक़दाम किए गए थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उमरा में पार्टी कायद नवाज शरीफ से मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद थी। वज़ीर आज़म ने अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात और सरहदी सूरत हाल, हुकूमती, सिक्योरिटी और खारजा उमूर पर इक़दामात से नवाज शरीफ को आगाह किया। सऊदी अरब के दौरे के अहम निकात पर भी एतमाद में लिया।
وفاق کی جانب سے سوتیلی ماں جیسے سلوک کی وجہ سے صوبہ پیچھے رہ گیا. NFC کے تحت 22 ارب روپے بقایا ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا کرک میں خطاب. کہا اصلاحات لا کر پولیس کی صلاحیت بڑھائیں گے. اسپیشل برانچ صوبے کے لیے انٹیلیجنس معلومات فراہم کرے گی. ماسٹر پلان نافذ ہو جاتا تو کراچی دنیا کا ترقی یافتہ شہر ہوتا. MQM رہنما خواجہ اظہار الحسن کی پریس کانفرنس. کہا جن افسروں کی وجہ سے کراچی کے ماسٹر پلان پر عمل نہ ہوا انہیں نہیں چھوڑیں گے. ایڈوکیٹ طارق منصور نے کہا کرپشن چھپانے کے لیے قانون بدلنے کی کوشش کی گئی. سپریم کورٹ کا نام استعمال کیا گیا. جو پلان نافذ کرنے میں ناکام ہوا وہ گھر جائے گا. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا رد عمل. کہا عوام کے مسترد شدہ لوگ جھوٹے الزامات دہرا رہے ہیں. 2007 سے 13 تک یہ لوگ ہماری حکومت کا حصہ رہے. اس وقت ماسٹر پلان یاد نہیں آیا. کچے کے ڈاکوؤں کو قومی دھارے میں لایا جا سکتا ہے تو ہمارے کارکنوں کا کیا قصور ہے. جیلوں میں قید متحدہ اور دیگر سیاسی جماعتوں کے ورکرز کو ایمنسٹی دی جائے. MQM رہنما وسیم اختر کی ARY نیوز سے گفتگو. کہا انڈر ٹرائل کارکنوں کو اپنا جرم تک معلوم نہیں. انسداد دہشت گردی عدالتوں میں جج ہی نہیں ہے. نائک سیف جنجوا شہید کا 77واں یوم شہادت. شہید کے مزار پر دعائیہ تقریب. میجر جنرل توقیر عباس نے پھول رکھے. فیلڈ مارشل آصم منیر اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کا خراج عقیدت. ایئر چیف مارشل ظہیر بابر سدھو اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے بھی شہید کو خراج عقیدت پیش کیا. ISPR کا کہنا ہے نائک سیف علی جنجوا شہید نے 1948 کی جنگ میں غیر معمولی بہادری اور عزم کا مظاہرہ کیا. شہید کی ثابت قدمی اور بے مثال قربانی مسلح فوج کے لیے مشعل راہ ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا شہید نے دشمن کی پیش قدمی روک کر بہادری اور شجاعت کی مثال قائم کی. وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کی ہنگو دھماکے میں شہید SP اسد زبیر کے گھر آمد. شہید کے اہل خانہ سے ملاقات. تعزیت کا اظہار. کہا خیبر پختونخوا پولیس نے قیام امن عوام کے تحفظ کے لیے بے مثال قربانیاں دی. شہداء ہمارا فخر ہیں. ان کے اہل خانہ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا جائے گا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا شہید SP اور ان کے ساتھیوں کی لازوال قربانی کو خراج عقیدت. پاکستان میں دہائیوں سے چند لوگ حکومت پر قابض ہیں. نوجوان مایوسی کا شکار ہیں مگر ہم نے اگلی جنریشن کے لیے لڑنا بھی ہے. اپنا راستہ خود بنانا پڑے گا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا اسلام آباد میں بنو قابل انٹری ٹیسٹ کی تقریب سے خطاب. کہا اسلام آباد جیسے شہر میں بھی 1 لاکھ سے زائد بچے اسکولوں سے باہر ہیں. الخدمت بنو قابل انٹری ٹیسٹ میں ہزاروں طلباء و طالبات شریک. وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی ہائی کمشنر اور قائم مقام امریکی سفیر کی الگ الگ ملاقاتیں. جین میریٹ اور نیٹلی بیکر نے منشیات کے خلاف پاک بحریہ کے حالیہ آپریشن کو سراہا. محسن نقوی کا کہنا تھا پاکستان اور برطانیہ کے درمیان میوچل لیگل اسسٹنس ایکسٹریڈیشن کے معاملات میں تعاون مضبوط ہوگا. برطانوی ہائی کمشنر نے کہا پاکستان سے تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتے ہیں. دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ. قائم مقام امریکی سفیر کا کہنا تھا انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے پاکستان کی کوششیں قابل تحسین ہیں. امریکہ مرضی مسلط کرنا چاہتا ہے جو ہمیں قبول نہیں. مذاکرات کے لیے تیار ہیں مگر کسی دباؤ میں نہیں آئیں گے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں امریکہ پر بھروسہ نہیں پھر بھی مذاکرات ممکن ہیں. یورینیم افزودگی ہمارا حق ہے جس کو کوئی نہیں روک سکتا. بھارتی عوام قرض بے روزگاری اور مالی دباؤ کا شکار ہیں لیکن مودی حکومت بھارتی عوام کا پیسہ اپنے کرپٹ ساتھی اڈانی گروپ کو بانٹنے میں مصروف. واشنگٹن پوسٹ نے مودی اور اڈانی گروپ کا گٹھ جوڑ بے نقاب کر دیا. لکھا بھارتی حکام نے مئی میں لائف انشورنس کارپوریشن آف انڈیا سے $3.9 ارب کی سرمایہ کاری اڈانی کی کمپنیوں کو منتقل کی. مقبوضہ کشمیر پر بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف اور بھارتی مظالم کے خلاف کل احتجاج کیا جائے گا. وفاقی وزیر امور کشمیر انجینئر امیر مقام کہتے ہیں مقبوضہ کشمیر کے عوام کبھی مودی کے ظلم و ستم کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکیں گے.
بھارت ظلم و جبر کے ذریعے کشمیریوں کے عزم و استقامت کو کمزور نہیں کر سکتا۔